बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आबद शहजाद और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा तालीमी और मालूमाती यूट्यूब चैनल गुजरात बीट्स। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो मेरी आपसे ये गुजारिश होगी कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल का बटन दबाएं ताकि जैसे ही कोई तालीमी और मालूमाती वीडियो इस चैनल पर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उस वीडियो से इस्तेफादा कर सकें। अब आते हैं आज की वीडियो की तरफ। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं आज जो हमारे सामने खड़े हुए पुलिस में पास आउट किया जिन्होंने, आज मैं आपको मुबारक देता हूं, खराज तहसीन पेश करता हूं। मैं आज इसलिए खास तौर पर यहां आया हूं और शेख रशीद ने बिल्कुल ठीक कहा कि इसका मकसद था कि मैं पाकिस्तान की पुलिस को एक पैगाम दूं, और वो पैगाम ये है कि जब तक एक कौम की जान और माल की हिफाजत नहीं होती वो कौम तरक्की नहीं कर सकती। जो बॉर्डर्स पे कौम की जान और माल की हिफाजत करती है वो पाकिस्तान की फौज है, और जो अंदर मुल्क के जो सिक्योरिटी देती है एक कौम को, और जो एक इन्वेस्टर की, एक बिजनेसमैन की, एक शहरी की जो प्रोटेक्शन देती है वो है पुलिस। और ज़हन में डाल लें कि सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानी इस मुल्क को उठा सकते हैं, लेकिन उनका मसला क्या है? उनको इस वक्त एतमाद नहीं है कि हमारा पैसा, हमारी इन्वेस्टमेंट सिक्योर रहेगी, सेफ रहेगी, और इसलिए पुलिस का बहुत बड़ा रोल है इस पाकिस्तान को ऊपर उठाने में। मैं आपको आज सबसे पहले तो ये कहता हूं कि जो आपकी तनख्वाहें पंजाब से नीची हैं, इंशाअल्लाह मैं अभी आज जाके बात करूंगा अपनी शेख से। मैं आपको ये सबको बता दूं कि ये मुल्क, हम जब पिछले 2 साल से जो हमारे माशी हालात हैं, सबसे बड़ा मसला क्या है? मुल्क के घर की तरह होता है, घर मकरूज, सबसे ज्यादा कर्जे चढ़े हुए हैं। तो जब एक घर पे कर्जे चढ़ते हैं तो क्या करता है घर? हर घर में कभी ना कभी मुश्किल वक्त गुजरता है। तो जब कर्जे चढ़ते हैं तो घर अपने खर्चे कम करता है जब तक उसकी आमदनी नहीं बढ़ती। तो जब खर्चे कम करता है तो तकलीफ होती है लोगों को। मैंने अपने ऑफिस के, प्राइम मिनिस्टर हाउस और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के 60 से 70% खर्चे कम किए हैं। हमने, फेडरल गवर्नमेंट ने 40 अरब अपनी फेडरल गवर्नमेंट में खर्चे कम किए हैं। क्यों किए हैं? क्योंकि हमने बैलेंस करना है, हम कर्जों पे गुजारा नहीं कर सकते। और मैं बड़े फख्र से आज कहता हूं कि जो 2 हमारे सबसे बड़े मसले थे, एक है करंट अकाउंट डेफिसिट, यानी कि जो पैसा डॉलर मुल्क में आ रहे हैं और जो बाहर जा रहे हैं, ये 5वां महीना है कि वो 17 साल के बाद वो सरप्लस में चला गया है। और दूसरा जो हमारी आमदनी और खर्चे अंदरूनी हैं, अगर हमें कर्जों की किस्तें ना अदा करनी पड़े तो उसमें भी हमने अपना बैलेंस कर लिया, यानी कि हम थोड़ा सरप्लस पे हैं। ये बहुत बड़ा 2 सालों में हमारी गवर्नमेंट ने, मेरे ख्याल में, ये बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया। कोई नहीं समझ रहा था कि 2 सालों में ये होगा, लेकिन जब तक हमारी आमदनी नहीं बढ़ती तो सारी कौम को कहता हूं थोड़ा सब्र करना पड़ेगा आपको, क्योंकि इंशाअल्लाह जिस तरह आगे हालात हमें नजर आ रहे हैं, हमारे मुल्क में अल्लाह ने सब कुछ दिया है, सिर्फ हमने अपनी मैनेजमेंट गवर्नेंस सिस्टम ठीक करना है और ये मुल्क उठ जाएगा। और इंशाअल्लाह हमारे पास इतना पैसा होगा कि पुलिस को ही नहीं, आपकी तनख्वाहें पंजाब नहीं, सारे पाकिस्तान में पुलिस की भी तनख्वाहें बढ़ाएंगे। अपने जो हमारे सारे सरकारी नौकर हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, तनख्वाहदार हैं, इंशाल्लाह सबकी तनख्वाहें बढ़ाएंगे जैसे जैसे आमदनी हमारी बढ़ती जाती है।
لیکن میں دو چیزیں آج کہنا چاہتا ہوں اسلام آباد پولیس کو. نمبر 1 کہ ساری اسلام آباد پولیس کے ہر گھر کو ایک ہیلتھ کارڈ دیں گے ہم. ہیلتھ کارڈ کا مطلب کہ ہر گھر کے پاس ایک ہیلتھ انشورنس ہوگی اور انشاءاللہ 10 لاکھ روپے کی ہر پولیس کے گھر کی ہیلتھ کی انشورنس ہوگی کہ 10 لاکھ تک کسی گورنمنٹ یا پرائیویٹ ہاسپٹل میں آپ اپنا علاج کروا سکیں گے. اور دوسرا آپ کو میں جو ہم نیا پاکستان ہاؤسنگ بنا رہے ہیں اس کے اندر جو بھی تنخواہ دار اور خاص طور پہ شروع آپ سے کریں گے اسلام آباد پولیس اور آپ کے اسلام آباد میں جو فیڈرل یہ جو ہمارے سرکاری نوکر ہیں ان سب کے لیے ہم اب وہ کرنے جا رہے ہیں جو کبھی پاکستان میں پہلے نہیں ہوا کہ سرکاری نوکر جو اپنی تنخواہ سے جو کرایہ دیتے تھے وہ کرایہ آپ کے گھروں کی قسطوں کے اوپر چلا جائے گا. یعنی کہ بجائے کرایہ دینے کے وہ گھر کی قسطیں دیں گے اور آپ کا وہ گھر اپنا ہو جائے گا. یہ ہمارا بڑا پروگرام ہے نیا پاکستان ہاؤسنگ میں, خاص طور پہ آپ جیسے پولیس والوں کے لیے, سرکاری نوکروں کے لیے. تو وہ انشاءاللہ ہم پولیس سے شروع کریں گے اور ہم ہیلتھ کارڈز بھی آپ سے شروع کریں گے. باقی میں آئی جی صاحب جو آپ نے ریکویسٹ کی وہ میں ساری آپ کی جا کے پروسیس کروں گا. جو آپ نے چیزیں کہی وہ کیونکہ میں بادشاہ نہیں اور پرائم منسٹر ہوں تو مجھے پوچھنا پڑتا ہے اپنے فائنانس منسٹر سے, اس سے بات کر کے. تو انشاءاللہ آپ کی پوری کوشش کروں گا آپ کی ہدایت کروں. میں آپ کو آخر میں پھر اپنی پولیس کو آج آپ جو پاس آؤٹ کیے ہیں آپ کے لیے بھی اپنی ساری پاکستان میں جو پولیس ہے اس کو بھی آج پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اب وقت آ گیا کہ ہماری پولیس ایک اور لیول کی ہو جس کی عزت ہو معاشرے میں, جو معاشرہ اس کو اون کرے. اور انشاءاللہ جس طرح پختونخوا کے اندر ایک چینج ہم نے دیکھا تھا میں وہ سارے پاکستان میں دیکھنا چاہتا ہوں. اور آپ جو نئے آج پاس آؤٹ کیا ہے آپ سب کو تو میں پہلے اسلام آباد میں بالکل ایک فرق دیکھنا چاہتا ہوں کہ بالکل پولیس ایک جس طرح نیا پاکستان ہے ایک نئی پولیس فورس ہمارے سامنے آئے جو ایک بالکل مختلف اس کی ایٹیٹیوڈ ہو, اس کا ایک لوگوں کے اندر. شیخ صاحب نے کہا وی آئی پیز کا تو ہم کرتے ہی رہتے ہیں ہم. میں چاہتا ہوں کہ جو عام ہمارا شہری جو غریب آدمی ہے آپ اس کو وی آئی پی بنائیں, وہ آپ کے لیے وی آئی پی ہو, اس کی رسپیکٹ ہو. ایک معاشرے کی پہچان کبھی نہیں ہوتی کہ اس معاشرے میں وی آئی پیز کیسے رہتے ہیں. ایک معاشرے کی پہچان وہ ہوتی ہے کہ جو اپنے کمزور طبقے کو وہ معاشرہ کیسے رکھتا ہے. اور انشاءاللہ آپ کی ایٹیٹیوڈ جب میں دیکھوں گا اپنے غریب لوگوں کی طرف آپ کی ایٹیٹیوڈ کیسی ہے, اور اس کے بعد پھر میں اگلی بھی آپ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ پہ آؤں گا اور آ کے پھر بتاؤں گا کہ 1 سال میں کیا فرق پڑا ہے. بہت بہت شکریہ.